Assalamu alaikum, dear student. Today our topic is Astilago Smart Fungi. In this topic, we study the part 1 of this topic. तो स्मार्ट बेसिकली जिसको हम ब्लैक रस्ट भी कहते हैं, तो इसको हम दो हिस्सों के अंदर तकसीम कर रहे हैं क्योंकि ये बड़ा लंबा टॉपिक है। और पहले हिस्से के अंदर हम इसकी डिस्क्रिप्शन और इसके लाइफ साइकिल के बारे में बात करेंगे, और दूसरे हिस्से में इसका हम दो तरह की जो है वो स्मार्ट, जिसमें लूज स्मार्ट और कवर स्मार्ट, और इसके साथ ही हम कंट्रोल ऑफ लूज स्मार्ट कि किस तरीके से इससे महफूज रहा जाता है। बेसिकली स्मार्ट की डेफिनेशन में है कि स्मार्ट आर सो बिकॉज ऑफ द ब्लैक डस्टी स्पोर मैसेज डैट रिजेंबल सट, यानी धुआं जैसे धुएं की शक्ल में होता है और ब्लैक कलर का धुआं। तो ये अक्सर आपने देखा होगा कि जब पौधों के छोटी ग्रास वगैरह जो होती है और इस तरह गंदम है, उसके जो दाने होते हैं, दानों की बजाय दाने नहीं बनते बल्कि ब्लैक पाउडर बन जाता है। दी स्पोर मैसेज रिप्लेस दी ग्रेन कर्नल सच एज दोज ऑफ व्हीट और कॉर्न। तो ये जो फसल होती है और इसकी जो है इन्फ्लोरेसेंस वो चीज़ होती है जैसे फ्लावर्स होते हैं, और उस फ्लावर में सीड बनने की बजाय धुआं बन जाता है। अस्टिलैगो इज़ अ जीनस ऑफ स्मार्ट फंजाई। इट इज़ अ फैकल्टेटिव पैरासाइट। ये पैरासाइट दो तरह के होते हैं, एक ऑब्लिगेट है, एक फैकल्टेटिव। ऑब्लिगेट ऐसे पैरासाइट हैं जिसमें ये टोटली तौर पर होस्ट के अंदर डिपेंड करते हैं। फैकल्टेटिव के अंदर होता है कि अगर इसको बाज़ होस्ट नहीं मिलता तो बगैर होस्ट के अंदर भी ये अपने आप को एडजस्ट कर सकते हैं। एंड काज आ डिजीज़ कॉल्ड एज स्मार्ट। तो इस जीन्स के अंदर जो है वो ये अस्टिलैगो तकरीबन 400 के करीब स्पीशीज़ हैं जो कि ग्रासीज और को अटैक करती हैं। ग्रासीज यानी ओवरीज को, क्योंकि ओवरी वो जगह है जहाँ पर बीज बढ़ना होता है, और साथ साथ जो है वो पूरे के पूरे पौधे को तबाह करके उनको ब्लैक पाउडर स्पोर के अंदर तब्दील कर देते हैं। तो कि सारी जितनी भी स्पीशीज़ हैं ये अपना लाइफ साइकिल इन्हीं एक पौधे के ऊपर है जिसको आर्टोशियस पैरासाइट कहते हैं। अस्टिलैगो इज़ वेरी कॉमन इन आवर कंट्री, यानी हमारे मुल्क में अक्सर है जब भी कहीं आप घास के ऊपर, ग्रास जिसको आप कहते हैं, उसके ऊपर बैठने की कोशिश करते हैं तो बाज़ का आपके कपड़े वगैरह जो है ब्लैक हो जाते हैं। तो बेसिकली ये उसकी इन्फ्लोरेसेंस होती है जो कि ब्लैक बॉर्डर के अंदर तब्दील हो जाती है। एंड इट्स वेरियस स्पीशीज़ अटैकिंग दी व्हीट, मेज, कॉर्न, ओट एंड बार्ले, यानी जौ और जई और मकई और गंदम जो है उनकी फसल को ये तबाह करती है। अगर हम डिज़ीज़ के बारे में देखें तो सामने अगर आप प्लांट को देखें तो आपको जो इन्फ्लोरेसेंस है वो ब्लैक कलर की नज़र आ रही है। तो दूसरी आगे डायग्राम के अंदर देखें तो आपको सिर्फ सेंट्रल एक्सिस नज़र आ रहा है और बाकी हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, यानी स्पोर जितने भी हैं वो सारे निकल जाते हैं, सिर्फ सेंट्रल एक्सिस रह जाता है। The disease makes its appearance when the ears are produced. The ears in diseased plants emerge earlier than the healthy plant. यानी इसके अंदर जो हम पौधा जो होता है अगर जो है वो इनके अंदर डैमेज हो जाए तो इनके जो है वो ईयर जो होते हैं वो जल्दी निकल जाते हैं और ब्लैक पाउडर के अंदर तब्दील हो जाते हैं। जो हेल्दी प्लांट होते हैं उनके जो है वो ईयर जो है वो लेट निकलते हैं। All flowers are replaced by black powdery mass of spore. These spores are called as chlamydospore या teletospores. In the young spikelet, the spores are covered by a slippery membranes which burst before emergence of ears. When the central axis of the inflorescence is left behind, और इस तरीके कार से अगर हम लाइफ साइकिल की बात करें तो बेसिकली ये जो डिज़ीज़ है ये सीड बॉर्न है, यानी सीड बॉर्न इस तरीके कार से है कि जब पहली दफ़ा इसका हाइफी जो होता है जिसको डाइक्रोटिक हाइफी कहते हैं तो वो ये स्टिग्मा के ऊपर पड़ता है। यानी जो प्लांट होता है यानी वीट प्लांट है उसको हेल्दी प्लांट है उसके जब फ्लावर निकलते हैं तो उनके स्टिग्मा के ऊपर पड़ता है, तो ये जो है वो इन्फ्लोरेसेंस से ये होता हुआ ये ओवरीज के अंदर चला जाता है
اور سیڈ جو ہوتے ہیں یہ جو بن جاتے ہیں فائنل پک جاتے ہیں، اس کے اندر یہ ڈارمنٹ ہو جاتا ہے، خبیدہ ہو جاتا ہے، اور یہ سیڈ آپ کو ایسے ہی نظر آئیں گے جیسے ہیلدی سیڈ ہوتے ہیں. یعنی وین دی انفیکٹڈ سیڈ آر سون the embryo start germination, the dormant mycelium also become active and keep on growing in the apical meristem without causing harm to the plant. تو یہ جب اس بیج کو ہم بوتے ہیں اور اس کے ساتھ جو ایمبریو اس کے اندر محفوظ ہوتا ہے مائسیلیم اس کا اسٹیلیگو کا، یہ سیڈ کے اندر محفوظ ہوتا ہے. جب ہم سیڈ کو سیزن آتا ہے ان کو بونے کا گندم کو، تو جب اس کو ہم بوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ یہ مائسیلیم جو ہے وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایکٹیو ہو کر جرمینیٹ کرتا ہے، اور جب ان کے ایئرز بن جاتے ہیں تو اس کے اندر آ کر وہ شامل ہو جاتا ہے، اور جتنے بھی ان کے انفلوریسنس ہے ان کے بیجوں کو کنورٹ کر دیتا ہے پوڈری ماس. اور یہ جو بیج ہیں وہ بائی نیوکلیٹ ہوتے ہیں، یعنی ان کے اندر یونی سیلر ہوتے ہیں اور ان کے اندر 2 نیوکلس ہوتے ہیں. اگر ہم اس کے لائف سائیکل کو دیکھیں تو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں ABCDEFGH جو ہیں اس کے اندر یہ ڈائیگرام پہلی دیکھیں تو آپ کو ایک سیل ہے لیکن اس کے اندر 2 نیوکلس نظر آ رہے ہیں. تو یہی 2 نیوکلس سینکریون یعنی اس کے اندر زائگوٹ بن جائے گا، یعنی میل اور فیمیل 2 نیوکلس ہیں جس کے اندر جو ہے وہ آپس میں مل لیں گے تو یہ زائگوٹ بن جائے گا جس کو ہم سینکریون کہیں گے. پھر اس کے اندر ریڈکشن یعنی میوسس ہوگی جس کے نتیجے سے پہلے 2 بنیں گے نیوکلس، پھر اس کے بعد 4 نیوکلس بنیں گے. پرومائسیلیم یہ اسٹرکچر ہوگی جس کے اندر یہ 4 نیوکلس ٹرانسفر ہو جائیں گے اور اس کے بعد سپور پیدا ہوں گے جو کہ ہیپلائڈ، کیونکہ یہ میوسس کی وجہ سے ہوئے ہیں تو یہ ہیپلائڈ سپور ہوں گے اور ان میں n نمبر آف کروموسوم ہے. تو یہ اس طرح جو 4 بنیں گے 2 پلس ہو جائیں گے اور 2 مائنس ہو جائیں گے. تو پلس اپنے ہائفی بنائیں گے، مائنس اپنے ہائفی بنائیں گے. تو اگر آپ دیکھیں تو ایک پلس ایک مائنس ہائفی آخر کے اندر اس کے اندر کلیمپ کلیکشن بنتی ہے جس کی وجہ سے ان کے جہاں 2 ہائفی آپس کے اندر مل جاتے ہیں تو دوبارہ اے والی کنڈیشن بن جاتی ہے کہ یہ جو ہے وہ بائی نیوکلیٹ یونی سیلر اور بائی نیوکلیٹ بے شمار قسم کے نیوکلس جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جاتے ہیں. تو یہ نیوکلس کیا ہوتا ہے کہ نیوکلس جو ہوتے ہیں ان کے اوپر جو ہے کہ یہ ساری انفلوریسن جتنی بھی ہوتی ہے وہ بلیک پاؤڈر کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے. ایچ اسپور از یونی سیلر اور بائی نیوکلیٹ. دی وال آف دی اسپور از ویری تھک اینڈ اس سرفیس از ویری، یعنی اس کے اندر ایسے ہوتا ہے جیسے آپ نے پتھروں کو تراشا ہوا ہے، اس کے اندر مختلف ڈیزائن بن جاتے ہیں. دی تھک اسپور وال از ڈفرینشیٹڈ 2 لیئر، یعنی ایک باہر والی لیئر جس کو ہم ایکسوسپوریم کہیں گے وہ تھک وال ہوگی اور دوسری جو ہے وہ اندر والی لیئر ہوگی وہ تھن ہوگی. تو کیا ہوگا جب ڈسپرسل آف اسپورز ہوں گے، ونڈ ہوگی یا انسیکٹ ہوگا یا بارش ہوگی تو یہ جو ہے وہ مولک ہو جائیں گے کس پر؟ ہیلدی پلانٹ کے اندر. دے آر لوجڈ آن دی ایئرز آف دی ہیلدی پلانٹ، کیونکہ یہ پہلے جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈیولپ کر جاتے ہیں جو کہ ہیلدی پلانٹ کی نسبت ان کے ایئر پہلے آتے ہیں، بلیک پاؤڈر بن جاتا ہے تو ان کے سپور جو ہوتے ہیں ابھی جو ہے وہ دوسرے پودے جو ان کے ایئر جو ہیں وہ تیار ہوتے ہیں تو ان کے اسٹگم کے اوپر جو ہے وہ سپور گر جاتے ہیں. پھر اس طریقے کار سے جب ان کے اوپر گریں گے تو یہ سپور ریسٹ نہیں کریں گے بلکہ یہ جرمینیٹ کر دیں گے. اور جرمینیشن کے لیے ٹیمپریچر ہے وہ ہمیں 20 سے 30 سینٹی گریڈ کے درمیان چاہیے، اور ان کے دونوں نیوکلس جو ہوتے ہیں وہ آپس کے اندر جرمینیٹ کرنے سے پہلے فیوز ہو جائیں گے جس کو ہم ڈپلائی یا سین جو ہے وہ کیریون کہیں گے. اور اس کے اندر میوسس ڈویژن ہوگی، پھر جرم ٹیوب بن جائے گی اور اس کو ہم جو ہے وہ پرومائسیلیم کہیں گے. یہ پرومائسیلیم کو ہم ایپی بیسیڈیم یا میٹا بیسیڈیم بھی کہتے ہیں. اور میوسس کے نتیجے سے زائگوٹ سے جو ہے وہ 4 ہیپلائڈ نیوکلیائی بنیں گے اور یہ چاروں ہیپلائڈ نیوکلیٹ جو ہوتے ہیں کیا کریں گے اس قسم کے کہ اس سے جو ہے وہ ڈیولپ کریں گے، 2 پلس ہوں گے اور 2 مائنس سپور ہوں گے. اور یہ جو ہے وہ جب جرمینیٹ کریں گے اور جب مائسیلیم تیار کریں گے وہ مائسیلیم جو ہے کنسسٹ آف ہیلائن یعنی شفاف اور ٹرانسفرسلی سیپٹا بن جائیں گے اور پروڈیوسنگ 4 سیل. Since the segregation of sexual stage take place during meiosis, 2 of these nuclei of plus type یعنی plus strain and 2 of the minus strains. تو جب یہ آپ اس کے اندر مل جائیں گے تو یہ
डिप्लोफेजिक यानी माइसीलियम जो होता है एक प्लस और दूसरा माइनस आपस के अंदर मिल जाएंगे और मिलने के नतीजे से क्लैंप कनेक्शन होगा। उस क्लैंप कनेक्शन के नतीजे से क्या होगा कि इनके जो है वो सेप्टेट हाइफी बन जाएंगे और इसके अंदर जो है वो न्यूक्लियस जो है वो तैयार, जिसको हम यूनिसेलर कहेंगे। और हर यूनिसेलर सेल के अंदर जो है वो दो दो न्यूक्लियस होंगे। दी डिप्लोफेजिक माइसीलियम इन्फेक्ट द ओवरी, ग्रो इंटरसेलुलरी एंड अल्टीमेटली इन्वेड द एम्ब्रियो। जब ये एम्ब्रियो के अंदर चले जाएंगे फिर सीड जो है मुकम्मल हो जाएंगे और ये उनको अंदर डॉर्मेंट हो जाएगी। माइसीलियम आफ्टर एस्टेब्लिशमेंट इन द एम्ब्रियो become dormant without causing damage to the embryo. The infected seeds are as healthy as the uninfected one. तो ये जो होते हैं जब ऐसे ही नज़र आएंगे जब आपको हेल्दी उसके बीज नज़र आ रहे हैं और ये जो है वो जब आपको नेक्स्ट सीज़न तक ये जो है वो बिल्कुल ऐसी हालत में होगी जब नेक्स्ट सीज़न में इसको बोएंगे तो ये दोबारा अपना लाइफ साइकिल मुकम्मल कर लें। थैंक यू।